अस्सलामुन अलैकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से हैं और खुश व खुर्रम हैं। खुश रहें, आबाद रहें, अपना ख्याल रखें और अपने फैमिली मेम्बरान का भी ख्याल रखें। और इनके साथ साथ वो अफराद जो आपके इर्द गिर्द में रहते हैं, उनमें से जो ज़रूरतमंद हैं, अगर आप माली इस्तात रखते हैं तो अपनी अतियात के थ्रू जांच पड़ताल के बाद उनकी हेल्प लाजमी करें। वो आपकी हेल्प के मुंतज़िर हैं, आप उनकी हेल्प करें अपनी एहतियात के थ्रू, वो खुश हो जाएंगे और आपको भी सुकून मिलेगा। ये एक रिक्वेस्ट है जो मैं तकरीबन अपने हर लेक्चर में आप लोगों से करता रहता हूँ। अब लिहाजा आज के हम अपने लेक्चर की जानब बढ़ते हैं। तो आज हम सूरा हूद की आया नंबर 74, 75 और 76 पर बात करेंगे। इन आयतों की अंडरस्टैंडिंग की जान बढ़ने से पहले मरवजा तराजुम को जब हमने पढ़ा तो कुछ सवालात हमारे सामने आए। ये सवालात बतौर एक स्टूडेंट के मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। आप में से वो दोस्त जो इल्मी इस्तात रखते हैं वो इनके जवाबात देकर मेरी रहनुमाई कर सकते हैं। लिहाजा मैंने जो तराजम पढ़े इन हस्तियों के वो तकरीबन सब के ही सेम थे। यूँ समझे कि इस एक तर्जमे पर हमने सवालात उठा लिए तो वो तराजम जो इससे मिलते जुलते हैं उन सब तराजम पर भी ये सवालात हो गए। तर्जमा मरवजा वाला मैंने वो स्क्रीन पर लगा दिया है। इसमें मुतरजम लिखता है कि फिर जब इब्राहीम से खौफ चला गया। अब इस पर सवाल ये है कि आयत में मौजूद किस लफ्ज़ का तर्जमा खौफ किया गया है, जबकि खौफ तो अल-किताब का एक अलग से लफ्ज़ है और अल-किताब में मौजूद है। आखिर अर्रुअ के मानी खौफ कहाँ से लिए, ये मतलब हमें वो बताएं कि कहाँ से लिए हैं भाई, क्योंकि इसके मानी ये नहीं है। मज़ीद हम देखते हैं तो मुतरजमीन लिखते हैं कि वो हमसे लूत की कौम के बारे में झगड़ा करने लगा। अब देखें इनके तर्जुमे के मुताबिक इब्राहीम हमसे यानी अल्लाह और उसकी अथॉरिटीज़ जो हैं उनसे लूत की कौम के बारे में झगड़ रहा है। इस पर सवाल ये है कि इब्राहीम तो इनके तराजम के तहत झगड़ालू साबित हो रहा है और कौम लूत की कौम के बारे में अल्लाह से झगड़ रहा है। क्या इब्राहीम सलामुन अलैहि झगड़ालू हैं और झगड़ा करने वाले हैं, फसादिये हैं? क्योंकि इनके तराजम से तो वो फसादिये साबित हो रहे हैं। इस पर हमारी रहनुमाई करें। जबकि इन्होंने झगड़ा जिस लफ्ज़ के मानी किए हैं वो है युजादिलूना, इसके मानी इन्होंने झगड़ा किए हैं, जबकि इसके मानी झगड़ा नहीं है। लिहाजा इसके मानी क्या है वो आगे चलकर हम आपसे शेयर करेंगे। हम ये जो आपसे शेयर किया है वो सवालात थे। हम इस आयत को समझने के लिए इसका पिछला जो साबिका आयतें गुजर चुकी हैं वहाँ से थोड़ी सी डिटेल उनकी हम आपसे शेयर कर रहे हैं और उनका जो तर्जुमा हमने शेयर किया था आपसे वो भी आपसे शेयर कर रहा हूँ। लिहाजा ये पिछले वाली जितनी भी आयतें हैं 11 की 69 से उन सब पर लेक्चर हम कर चुके हैं और हमारे यूट्यूब चैनल की टाइमलाइन पर मौजूद हैं। उनके लिंक्स भी आज मैं इस वाले लेक्चर में लगा दूंगा, क्योंकि आज इस जो टॉपिक है सूरा हूद में ये वाला इब्राहीम का जो टॉपिक है उस सिलसिले का ये हमारा आखिरी लेक्चर है। लिहाजा जब दूसरी आयतों पर हम बाद में कभी देखेंगे तो तब यही वाले लेक्चर वहाँ भी मेंशन करेंगे जो इससे रिलेटेड होंगी। हम कुछ बात देखते हैं। सूरा 11 की आयत नंबर 69 के मुताबिक इब्राहीम के पास रुसुलुना यानी हमारे रसल किए हुए आए तो इब्राहीम इनके पास भी इजलिन हनीज़ यानी मनगढ़ंत खुद साख्ता मंसूब करके लिखे हुए पक्के हुए, जिसको हमारे यहाँ कहा जाता है रट्टे रटाए के साथ आया। जब भी इजलिन हनीज़ के साथ आया तो बेमुताबिक सूरा 11 की 70 इन रुसुल शुदा जो कि अल-किताब में ही मौजूद हैं, इन्होंने दलील देने वाले यानी इब्राहीम को ज्वाइन ना किया, क्योंकि जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि रुसुल किए हुए अल-किताब में मौजूद हैं और वो बिइजलिन हनीज़ यानी मन गढ़ंत खुद साख्ता लिखे हुए झूठ मंसूब किए हुए रटे रटाए जो इसके साथ इनके पास आता है उससे राबता नहीं करते, क्योंकि रसल शुदा तो मुत्तकीन और ताहिर अफराद के लिए है। लिहाजा यहाँ से ये साबित हो रहा है कि इब्राहीम जो है अभी भी इजलिन हनीज़ के साथ थे।
मज़ीद हम देखते हैं सूरह अल-इम्रान की आयत नंबर 71 में इब्राहीम की अमरातु यानी इब्राहीम की एडवाइज़री में हमने अपने एक लेक्चर में बताया था इन्हीं आयतों से जो तसलसल में है कि अमरातु में मर्द और औरतें दोनों शामिल हैं। यानी इसके मानी अगर हम देखते हैं तो मिजाज अथॉरिटी, इसके मानी भी हमने जिस दिन सूरह अल-इम्रान की 71 का लेक्चर किया था उसमें आपसे शेयर कर दिए थे, लिहाजा वो उस लेक्चर पर जाकर आप देख सकते हैं। यानी मिजाज अथॉरिटी जो मुस्तकिल मिजाज थी, मुकम्मल दिली तवज्जो से रसूलू शुदा पर तवज्जो दे रही थी। तवज्जो देने पर इसको भी इसहाक यानी रुकावटें दूर करने वाले के साथ आगाही मिली और इस आगाही की आड़ में रुकावटें हटाने वाला कामयाबी देने वाला है। यानी आगाही मिली तो इसी आगाही के थ्रू रुकावटें हटाने वाला कामयाबी देगा और रुकावटें हटाने वाला जो अलकिताब में मौजूद है वो हमें आगाही भी दे रहा है और हमें कामयाबियाँ भी देगा अगर हम जो वो आगाही दे रहा है उसके मुताबिक चलते हैं। तो और सूरह 11 की आयत नंबर 72 में ये मिजाज अथॉरिटी हैरान होती है और क्योंकि वो कहती है कि मेरी गिरफ्त या मेरी तैयारी बिल्कुल भी नहीं है और मेरा उस्ताद अबूर रखता है और ये एक दिलचस्प ऑब्जेक्ट यानी ये एक दिलचस्प हदफ है या ये ऑब्जेक्ट जो रसूल किया हुआ है ये दिलचस्प है। और सूरह 11 की आयत नंबर 73 में एडवाइज़री या मिजाज अथॉरिटी यानी अमरातु को रसूल शुदा बताते हैं कि तू हैरान क्यों हो रही है, अल्लाह के अमर से अल्लाह की रहमतें और बरकतें तुम पर हैं ए मंशूर या आयतों में मौजूद हुक्म को मानने वालों। इस आयत में अलैकुम आया है जो कि अमरातु के लिए है। ये बता रहा है कि अमरातु औरत नहीं, ना ही ये बीवी है, बल्कि अलैकुम में कुम की जो ज़मीर है ये जमा मुज़क्कर हज़र की ज़मीर है, ये अमरातु को जमा बता रहा है और इससे पता चल रहा है कि अमरातु में मुज़क्कर भी शामिल है। लिहाजा अमरातु को इस आयत में अहलल बैत यानी मंशूर को मानने वाले अफराद जितने भी हैं उस नफरी को अमरातु कहा गया है। अमरातु वाहिद है लेकिन नफरी के लिए है। नफरी में ये मर्द भी आ जाएंगे और औरतें भी आ जाएंगी और यही कुम की ज़मीर जो है अमरातु पर इसी वजह से गई है। अब हम सूरह 11 की आयत नंबर 74 की अंडरस्टैंडिंग को देखते हैं तो इसमें लिखा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह नरमी करने वाले मेहरबानी करने वाले की शनाख्त या पहचान के साथ। सूरह 11 की आयत नंबर 74 है, इसमें है फलम्मा ज़हब अन इब्राहीम अर्रऊ, फिर जिस लम्हे दलील देने वाले से वो गू का ख्याल दूर हुआ। अब आप देखें गू का ख्याल ये क्या है, तो इसके मुतालिक मैं आपसे शेयर करता चलूँ कि वो ख्याल जिनमें बंदा फ़ैसला नहीं कर पाता कि मैंने ये करना है या ये नहीं करना, यानी एक लम्हे में वो सोच रहा था ये कर लूँ, दूसरे लम्हे में कह रहा था नहीं यार ये नहीं करना, नुकसान हो जाएगा, तीसरे लम्हे में सोच रहा होता कि नहीं कर ही लेता हूँ, फिर चौथे लम्हे में कह रहा होता है कि नहीं यार ये नहीं करना। मसलन ये वाले ख़यालात जो हैं ये गू के ख़यालात हैं। इब्राहीम भी इस गू के ख़यालात में रहा, फिर बाद में दूर कर दिए गए। इब्राहीम कौन से गू के ख़यालात में रहा, तो वो पिछली आयतों को हम देखते हैं तो इब्राहीम रसूल शुदा के पास भी इजलिन हनीज़ के साथ आया था। भी इजलिन हनीज़ यानी जो मन घड़ंत लिख कर मंसूब किया गया है अल्लाह की तरफ, वो इजलिन हनीज़ है, उसके साथ वो रसूल शुदा के पास आया था। ज़ाहिर है ऐसी चीज़ के साथ जब रसूल शुदा के पास आओगे तो वो जुवाइनी नहीं करेंगे। ये जब वो भी इजलिन हनीज़ के साथ वो रसूल शुदा के पास आए तो ज़ाहिर है अगर हम इजलिन हनीज़ के साथ रसूल शुदा के पास आते हैं तो ये तो जो इजलिन हनीज़ है हमारे ज़हनों में बैठा हुआ है, शुरू से हमें बताया जा रहा है और हमारी किताबें भी भरी पड़ी हैं इससे। तो ये सारे जो चीज़ है हमारे ज़हनों में बैठी हुई या किताबों में, जब इसके साथ हम रसूल शुदा के पास आएंगे तो हम रसूल शुदा को पढ़ेंगे तो हम कहेंगे कि यार यहाँ तो ये लिखा है, ये ठीक है। फिर जब इसको देखेंगे इजलिन हनीज़ को तो फिर कहेंगे नहीं यार ये सही है, ये तो हम शुरू से पढ़ते हुए आ रहे हैं। तो दूसरे लम्हे कहेंगे नहीं यार ये गलत है, ये रसूल शुदा जो अलकिताब में ये सही है,
کیونکہ حق بات یہی ہے، فرقان یہی ہے۔ تیسرے لمحے کہیں گے نہیں نہیں وہ بھی تو ہم شروع سے ہی پڑھتے آئے ہیں، یعنی یہ فیصلہ نہیں کر پائیں گے جلدی کہ ادھر جانا ہے یا ادھر جانا ہے۔ یہ کیفیت، یہ خیالات ہمارے بہت رہے ہیں جب ہم شروع میں الکتاب کی طرف آئے تھے، کیونکہ عقائد اور جو پڑھا تھا ہمارے ذہنوں میں بیٹھا ہوا، تو ہم فیصلہ ہی نہیں کر پاتے تھے کہ یہ جو رسل شدہ میں کہا جا رہا ہے یہ صحیح ہے یا غلط ہے، تو ہم فیصلہ نہیں کر پاتے تھے۔ وہی فیصلہ چونکہ ابراہیم سلام علیہ بھی عجل حنیذ کے ساتھ رسل شدہ میں آئے، تو ان کی بھی کیفیت یہی تھی جو ہماری ہو رہی تھی۔ یہ مثال کے لیے میں کہہ رہا ہوں۔ دوسرا یہ ہے کہ یہاں جو لکھا ہے فلما ذهب عن ابراہیم الروع، پھر جس لمحے دلیل دینے والے سے وہ گو کا خیال دور ہوا، یعنی خیال گو تھا، یہ دور کر دیا گیا۔ کیسے کر دیا گیا؟ تو اس کا جواب آیت کے اگلے حصے میں دیا گیا ہے، وجاءته البشرى یجادلون فی قوم لوط، اور اس کے پاس وہ آگاہی آ گئی۔ اب جب آگاہی آ گئی تو گو کے خیالات خود ہی دور ہو گئے، اور اس کے پاس وہ آگاہی آ گئی تو وہ ہم سے بحث و تکرار کرتا ہے۔ اب دیکھیں اللہ اور اس کی اتھارٹیز الکتاب میں ہیں، ان سے ہم بحث و تکرار کرتے ہیں۔ جب الکتاب میں جاتے ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں نہیں یہ یوں نہیں یوں ہے، یوں نہیں یوں ہے، تو ہم کیا کر رہے ہوتے؟ وہ ہم سے بات کر رہے ہوتے، ہم ان سے بات کر رہے ہوتے۔ دوسرا یہ ہے کہ ہم ان سے بحث و تکرار کرتے ہیں۔ قوم لوط میں وہ لوگ کہلائیں گے جو رسل شدہ کو نہیں مانتے یا ان کو جھٹلاتے ہیں۔ اب اہل کتاب میں جتنی بھی لوط کے متعلق آیتیں نکال کے دیکھ لیں، یہ اس کی کمیونٹی جو ہے وہ رسل شدہ کو جھٹلا رہی ہے۔ تو یہ رسل شدہ کو جھٹلانے والے آج بھی موجود ہیں۔ تو ہم جو ہے الکتاب میں جاتے ہیں، وہاں سے آیت اٹھاتے ہیں، آیت میں اللہ پیغام دے رہا ہوتا ہے اور اس کی اتھارٹیز یعنی رسل شدہ بھی پیغام دے رہے ہوتے ہیں۔ ان سے ہم قوم لوط میں بحث و تکرار کرتے ہیں۔ پھر آ کے ابراہیم سلام علیہ یعنی دلیل دینے والے نے بھی ایسا ہی کیا۔ ان آیات میں لوط صفت ہے، یہ صفت آپ بھی اپنا سکتے ہیں اور کوئی دوسرا فرد بھی اپنا سکتا ہے۔ یہ بالکل ایسے ہی جیسے ہم کہتے ہیں کہ نبی سلام علیہ صادق تھے تو ہم نے بھی ان کی سنت پر چلنا ہے۔ تو جب ہم ان کی سنت پر چلیں گے تو یہ ضروری نہیں کہ ہم نبی بن گئے، نبی نہیں بنیں گے۔ ان کی سنت کو فالو کرنا، ان کی سنت ان سے لینا ہے جو ہے، ان کی وہ صفت جو ہے صادق اور امین وہ اپنانا ہے۔ یہاں لوط بطور صفت ہے، یہ اپنانی ہے، آپ نے اپنانی ہے اور دوسرا فرد بھی اپنا سکتا ہے۔ دوسرا یہ کہ ان آیات میں ابراہیم کو نبی نہیں کہا گیا، دلیل دینے والا ہے۔ دلیل دینے والا کوئی بھی ہو سکتا ہے، آپ بھی الکتاب سے دلیل دیتے ہیں، کوئی دوسرا بھی دے سکتا ہے۔ ان آیات میں چونکہ ابراہیم کو نبی نہیں کہا گیا تو ہم ان آیات میں ان کو نبی نہیں لیں گے۔ جہاں نبی کہا گیا ہے وہاں ان کو نبی لیں گے، لہٰذا یہاں نبی جو ہے ابراہیم سلام علیہ ان آیتوں میں نہیں ہے، تو دلیل دینے والا کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ جہاں وہ نبی ہیں وہاں بات ہی الگ ہو رہی ہے اور وہاں وہ نبی کے کرائٹیریا پر فائز ہیں۔ یہاں جو ابراہیم ہے اس کرائٹیریا میں جب آپ داخل ہوں گے تو آپ نبی نہیں ہو جائیں گے، کیونکہ آپ تو بھی عجل حنیذ کے ساتھ ہیں، بھی عجل حنیذ کے ساتھ ہیں اور گو کی کیفیت ہے۔ پھر وہ کیفیت دور کر دی جاتی ہے، آپ کو آگاہی مل جاتی ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے آپ تو وہ ہم میں بحث و تکرار کرتا ہے۔ لوط کی کمیونٹی میں ہم سے آیت لی، آیت میں اللہ کا پیغام اور اس کی اتھارٹی کا، اس سے وہ قوم لوط میں بحث و تکرار کرتا ہے کہ جو کہ آج ہم آپ کوئی تیسرا فرد یہ سارے کر رہے ہیں۔ لہٰذا نبی کوئی نہیں بن پا رہا، ان کے پرستار ہیں ہم مزید دیکھتے ہیں تو اس آیت میں یجادلون کے معنی جو ہے وہ ہے بحث و تکرار کرنا۔ اس کے معنی یہ والے سورہ 16 کی آیت نمبر 25 اور 29 کی 46 میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح الروع اس کے معنی گو والے خیالات کے ہیں۔ ہم مزید اگلی آیت جو کہ 11 کی 75 ہے اس کی جانب بڑھتے ہیں، تو اس کا مروجہ ترجمہ میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں۔ اس میں مترجمین نے لکھا ہے بے شک ابراہیم یقیناً بہت ہی بردبار، بڑا نرم دل، رجوع کرنے والا تھا۔ اب آپ آیت کے متن کو بھی دیکھیں غور سے۔ اس متن میں نہ تو قلب کا لفظ موجود ہے، نہ رجوع لفظ موجود ہے، اور نہ ہی کوئی ایسا لفظ موجود ہے جس کے معنی
بردبار یا نرم کیے جائیں۔ لہٰذا یہ ایسے معنی اس کے کوئی بھی ایسا لفظ نہیں جس کے معنی یہ انہوں نے لکھے ہیں۔ ہم اس والی آیت کی انڈرسٹینڈنگ کی جانب بڑھتے ہیں تو 11 کی 75 میں ہے اِنَّ إِبْرَاهِيمَ لَحَلِيمٌ أَوَّاهٌ مُنِيبٌ، حقیقتاً دلیل دینے والا، یقیناً سنجیدگی والا، قانون میں مہارت رکھنے والا، منتخب نمائندہ ہے۔ یعنی دلیل دینے والا سنجیدگی والا ہونا چاہیے اور قانون میں مہارت ہونی چاہیے، تب جا کے وہ دلیل دینے کے قابل بنے گا اور نمائندہ منتخب ہوگا۔ مثلا کوئی وکیل ہوتا ہے، وہ دلیل دینے کے قابل نہیں ہوتا، مضبوط وکیل نہیں ہے تو اس کو کوئی گھاس نہیں ڈالتا ہے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں یہاں پر دلیل دینے والی کیٹیگری میں اگر آپ نے داخل ہونا ہے تو آپ کو سنجیدگی اپنانی ہوگی، قانون جو خالق نے دیا اس پر مہارت گرفت ہونی چاہیے، تب جا کے آپ منتخب نمائندہ کے طور پہ کام کر سکتے ہیں۔ یعنی دلیل دینے والا جو کرائٹیریا ہے اس میں داخل ہوں گے، لہٰذا اس کے علاوہ ہو نہیں سکتے۔ یہ اس آیت کا ترجمہ بن رہا ہے۔ لہٰذا ہم مزید اگلی آیت کی جانب بڑھتے ہیں تو 11 کی 76 ہے، اس میں ہے یا ابراہیم اعرض عن ھذا، اٹینشن دلیل دینے والے، یہ جدال یعنی بحث و تکرار سے تو کنارہ کشی اختیار کر، یعنی ہم سے جو تو قوم لوط میں بحث و تکرار کر رہا ہے اس سے کنارہ کشی اختیار کر، تیرا کام صرف ان کے آگے پیغام رکھ دینا ہے، وہ مانے یا نہ مانے۔ سادہ سی بات یہاں کہہ دی گئی ہے۔ مزید اس آیت کے اگلے حصے میں بتایا گیا ہے اِنَّهُ قَدْ جَاءَ أَمْرُ رَبِّكَ، حقیقتاً وہ قانون میں مہارت اور سنجیدگی تیرے پالنے والے کے حکم کے ساتھ آئی۔ یہ سنجیدگی اور مہارت جو پالنے والے یعنی رب کا حکم ہے اس کے ساتھ آتی ہے، یہ بھی عجل حنیذ کے ساتھ نہیں آتی۔ سنجیدگی وہ ہے ہی نہیں اس میں۔ آپ دیکھ لیں، آپ کا واسطہ روز ان لوگوں سے پڑھتا، سنجیدہ ہے ہی نہیں، آیت رکھ کے دیکھ لیں، پتہ ہی نہیں کہ کیا لکھا ہوا ہے اس میں۔ مزید ہم آیت کے اگلے حصے میں جاتے ہیں تو اس میں ہے وَإِنَّهُمْ آتَيْهِمْ عَذَابٌ غَيْرُ مَرْدُودٌ، اور حقیقتاً ان کی منسلک ہونے والے یا ہمدردی رکھنے والے کی کمیونٹی کی سزا واپس نہ کی گئی۔ اب ان کی سزا واپس نہیں ہو سکتی کیونکہ یہ لوط کی جو قوم ہے آیتوں کو جھٹلانے والی ہے، ان پہ جو سزا آنی ہے وہ آ کر رہے گی۔ اب آپ دیکھ لیں کہ سزا کون بھگت رہا ہے، جو رسولوں کیے ہوئے کو جھٹلا رہے ہیں وہ بھگت رہے ہیں، دنیا میں خوار ذلیل تباہ بھی ہو رہے ہیں۔ بہت سے ملک تو ایسے ہیں جو مسلم ملک جو صفحہ دنیا سے مٹ چکے ہیں اور باقی بھی آہستہ آہستہ مٹتے جا رہے ہیں۔ کیا ہے؟ رسول شدہ کو نہیں مان رہے، عجل حنیذ کو مان رہے ہیں۔ لہٰذا یہ ہمارا آج کا درس تھا۔ میں ان آیات کا ترجمہ آپ سے شیئر کر دیتا ہوں تو 11 کی 74 میں ہے فَلَمَّا ذَهَبَ عَنْ إِبْرَاهِيمَ الرَّوْعُ، پھر جس لمحے دلیل دینے والے سے وہ گم گو کا خیال دور ہوا، وَجَاءَتْهُ الْبُشْرَىٰ يُجَادِلُونَ فِي قَوْمِ لُوط، اور اس کے پاس وہ آگاہی آ گئی تو وہ ہم سے بحث و تکرار کرتا ہے ہمدردی رکھنے والے یا منسلک ہونے والے کی کمیونٹی میں۔ ہم مزید اگلی آیت کی جانب بڑھتے ہیں تو سورہ 11 کی 75 ہے، اس میں ہے اِنَّ إِبْرَاهِيمَ لَحَلِيمٌ أَوَّاهٌ مُنِيبٌ، حقیقتاً دلیل دینے والا، یقیناً سنجیدگی والا، قانون میں مہارت رکھنے والا، منتخب نمائندہ ہے۔ یہ 11 کی 75 تھی۔ 11 کی 76 کی جانب ہم بڑھتے ہیں تو اس میں ہے یا ابراہیم اعرض عن ھذا، اٹینشن دلیل دینے والے، یہ جدال یعنی بحث و تکرار سے تو کنارہ کشی اختیار کر، انہ قد جاء امر ربک، حقیقتاً وہ قانون میں مہارت اور سنجیدگی تیرے پالنے والے کے حکم کے ساتھ آئی تھی۔ وَإِنَّهُمْ آتَيْهِمْ عَذَابٌ غَيْرُ مَرْدُودٌ، اور حقیقتاً ان کی منسلک ہونے والے یعنی ہمدردی رکھنے والے کی کمیونٹی کی سزا واپس نہ کی گئی۔ اب دیکھیں یہ لوط کی قوم یعنی منسلک یا ہمدردی رکھنے والے کی کمیونٹی کی سزا نہیں ٹلی، وہ آ کر رہی، کیوں یہ سزا کیوں آئی؟ وہ ان آیات سے آگے جو لوط والی جو آیات شروع ہو رہی ان میں بتایا گیا ہے کہ لوط اصل میں رسل شدہ ہے،
रसूल शुदा है। जब रसूल शुदा की बात नहीं मानोगे, जो रसूल शुदा में लिखा है वो नहीं मानोगे तो क्या होगा? तबाही आएगी। मसलन रसूल शुदा हमें कह रहा है इंसाफ कायम करो, नाप तोल में कमी ना करो। रसूल शुदा हमें कह रहा है कि दीन में कराहत नहीं, वगैरह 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 जो भी हुक्म है, जब वो हम अप्लाई ही नहीं कर रहे तो हम उनको मान भी नहीं रहे हैं तो क्या है? तबाही आएगी। ये रसूल शुदा को तो नहीं मान रहे, लेकिन इजलिन हनीज़ को माने जा रहे हैं, जिसका नतीजा तबाही है। इस तबाही ने बहुत से मुस्लिम ममालिक को निगल लिया और कुछ जो है वो अभी निगले जा रहे हैं, और कुछ आने वाले दिनों में जो निगले जा रहे हैं वो सफ़ा हस्ती से मिट जाएंगे। लिहाजा वजह क्या है? इजलिन हनीज़ के साथ रसूल शुदा जो है इसमें आते हैं। जब रसूल शुदा में आते हैं तो ये रसूल शुदा तो ताहिर लोगों के लिए है, वो इनको एक्सेप्ट ही नहीं करता। लिहाजा ये जो है इजलिन हनीज़ जो है वो नाफिज़ किए हुए हैं अपने अपने वो जो क्राइटेरियाज़ हैं, अपने अपने जो फ़िरके हैं, अपने अपने जो मुल्क हैं उनमें, जिसकी वजह से तबाही आई हुई है इन पर। लिहाजा ये आएगी जब तक रसूल शुदा को मनो अन मान के उस पर अमल या उसमें जो कहा गया वो खुद पर और मुआशरे पर अप्लाई नहीं करेंगे। लिहाजा ये हमारा आज का लेक्चर था। इस पर कोई सवाल है तो वो आप हमसे कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में। वो दोस्त जिन्होंने हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया वो इसको लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा।